अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आपका क्या हाल है? आप लोग खैरियत से हैं? सब ठीक ठाक। आज आपके लिए कुछ एक न्यू इन्फॉर्मेशन ला रहे हैं। काफ़ी सारे लोगों को ये कंफ्यूजिंग है कि जब आप हमें गोल्ड प्लेटेड ज्वेलरी दे रहे हैं तो ये इतनी जल्दी ख़राब क्यों हो जाती है, या हमने इस पे काफ़ी पैसे खर्चे हैं तो इसकी लाइफ क्यों नहीं है। तो इसमें कुछ चीज़ें आपको एक्सप्लेन करनी है, और काफ़ी, चाहे वो आम उसका यूज़र कस्टमर है या चाहे उसका यूज़ करने वाले दुकानदार हैं या डिस्प्ले रखने वाले हैं, तो जितना गोल्ड एक्सपेंसिव हो चुका है और गोल्ड प्लेटेड चीज़ें, आपको पता है जितनी आजकल एक्सपेंस गोल्ड के बहुत ज़्यादा ऊपर जा चुके हैं, उस हवाले से आपको ये बताना चाह रहे हैं कि एक तो आपको ख़ास तौर पे बैंगल्स में ये शिकायत ज़्यादा आ रही, तो उसमें आपको ये एक्सप्लेन करना चाहूँगा कि एक तो प्रोडक्शन के हवाले से कि बैंगल बनती कैसे हैं, इनमें क्या क्या मामलात होते हैं इसकी मेकिंग के, और इसमें कितने स्टेप्स हैं इसको बनाने के लिए, और जो पैसे हम आपसे ले रहे हैं फाइनली जब इसको हम गोल्ड से फिनिश करते हैं। गोल्ड प्लेटेड का मतलब यही होता है कि गोल्ड से इसको फिनिशिंग दी गई है। बाय वेट गोल्ड प्लेटिंग की जाए तो उसमें चीज़ें जो है आपकी वो ज़्यादा बेहतर हो सकती हैं, लेकिन बाय वेट गोल्ड प्लेटिंग में लोगों की पॉकेट इजाज़त नहीं देती, और एक नॉर्मल 4-5 हज़ार रुपये की बैंगल जब आप लोग ख़रीदते हैं, जैसे कि लाइक 6 तोले में एक सोने का बैंगल का सेट है, तो आज की कैलकुलेशन के मुताबिक 17-18 लाख उसकी प्राइस बन जाती है। तो बाज़ दफ़ा कस्टमर ये समझता है कि 4-5 हज़ार रुपये में हमने गोल्ड प्लेटेड चीज़ ले ली है और बस अब ये तो हमने 24 आवर यूज़ करनी है और हमें इसकी गारंटी भी चाहिए। तो पहली बात समझ लें कि ऐसा नहीं हो सकता। ये जो चीज़ हम आपको सेल करते हैं ये एक डिस्पोजेबल लाइफ के ऊपर है। लाइक जैसे आपको इसकी मिसाल यूँ दे सकता हूँ कि ख़वातीन मेकअप कराने के लिए जैसे पार्लर जाती हैं, ठीक है, चंद घंटों के लिए वो एक नॉर्मल मेकअप के 15-20-25 हज़ार रुपये पे कर रही हैं, तो नेक्स्ट डे उन्हें वो मेकअप दोबारा कराना पड़ता है। ये नहीं कि वो मेकअप उनकी लाइफ में हमेशा उनके साथ रहे, तो नेक्स्ट ही डे आपको वो मेकअप दोबारा कराना पड़ता है और आपको दोबारा उसके लिए पे करने पड़ते हैं। तो ये वहाँ तो कोई गोल्ड भी यूज़ नहीं होता। तो ये जो हम आपको चीज़ बेच रहे हैं ये गोल्ड प्लेटेड है, यानी कि इसको गोल्ड के पानी से हम फिनिश करते हैं, और सोना इस वक्त तकरीबन 285,000 रुपीज़ उसकी प्राइस चल रही है। तो जब एक बैंगल्स के सेट्स को प्लेटिंग की जाती है तो इस पे ज़्यादा से ज़्यादा आप ये समझ लें कि 800-900 रुपीज़ का गोल्ड इसमें यूज़ हो रहा होता है, और बाकी कुछ उसके मेकिंग एक्सपेंस वगैरह है जिसमें वो भी चीज़ होती है, वो डाल के एक 6 बैंगल का सेट 1500 रुपीज़ कास्ट करता है प्लेटिंग के अंदर। तो अब एक चीज़ जो है जिसमें नॉर्मली 800-900 रुपये का गोल्ड यूज़ होगा, तो उससे आप क्या एक्सपेक्टेशन रखेंगे कि वो आपको कितना एंटरटेन कर सकता है। तो ये जस्ट फंक्शन यूज़ के लिए होती हैं जिसमें आप इसको चंद घंटे के लिए पहन सकते हैं और फिर उतार के रख दें फिर किसी नेक्स्ट फंक्शन में, और इस तरह आहिस्ता आहिस्ता इसमें आप ये देख सकते हैं कि इसकी कितनी लाइफ है। फ़र्ज़ करें आपने इसको 2 दफ़ा 4 दफ़ा 6 दफ़ा पहन लिया, तो अब उसके बाद जो है आप इसको दोबारा रीपॉलिश करवा सकते हैं जिसमें आपके 1500 रुपये लगते हैं, और आपकी बैंगल्स दोबारा गोल्ड के पानी में री फिनिशिंग हो जाती हैं और बिल्कुल एज इट इज़ पहले की तरह उसका कलर आ जाता है। तो अक्सर लोगों में ये कंफ्यूजिंग आ रही है कि सवालात पे सवालात हैं कि हमने तो इतने पैसे खर्चे हैं जी, तो ये तो एक दिन पहनी और ख़राब हो गई, या हमने थोड़ी देर पहनी तो ये ख़राब हो गई। समटाइम हमारी बहनें पहन लेती हैं, पहनती तो एक ही दफ़ा है लेकिन उतारती नहीं है। तो ये उनसे रिक्वेस्ट है कि ये गोल्ड से मेकअप हुई हुई बैंगल्स हैं, तो इनको लाइकली जो है वो बस 2-4-6 घंटे फंक्शन में ही पहन सकते हैं, और सर्दी के मौसम में तो फिर ये आपकी ज़रा बेहतर आपको साथ दे देती हैं, लेकिन गर्मी में तो ये बिल्कुल ही समझ लें कि 1-2 टाइम के लिए ही होती हैं। तो अभी बल्कि कुछ दिन पहले भी एक इत्तेफाक हुआ, एक ख़ातून यूके से आई हुई थी,
تو بھائی مجھے بتا رہے تھے کہ انہوں نے بینگلز جو ہیں وہ وہاں سے پہن کے آئیں، اور پاکستان کا ایٹماسفیئر نمی والا ہے، تو جب انہوں نے 3-4 دن کنٹینیو وہ بینگل پہنی تو لائک 4,000 میں انہوں نے خریدی ہوئی تھی، تو پھر وہ ان کی بازو پہ تھوڑا سا وہ کالا پن آنا شروع ہو گیا، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو جو ہے جی آپ کی بینگل خراب ہو گئیں۔ تو سمجھانے کا مقصد یہ ہے، اویئرنیس دینے کا مقصد یہ ہے کہ یہ 24 آور یوز کی چیز نہیں ہے، اس کو اونلی آپ جسٹ فنکشن کے لیے یوز کریں، اور جب اتار کے رکھتے ہیں تو کوشش کیا کریں کہ لیمن مکس والا پانی تھوڑا سا بوائل ہوگا، نہ بھی ہو تو چلیں اسی کے اندر یہ بینگلز آپ واش کر لیں اور مکمل ڈرائی کر کے اس کو دوبارہ سیو کر دیں۔ اس طرح یہ ہوگا کہ یہ آپ کی اگر 2 دفعہ 4 دفعہ یوز ہونی ہے تو ہو سکتا ہے 10 دفعہ یوز ہو جائے، تھوڑی سی اس کی کیئر ہے، چونکہ جب آپ ہاتھوں پہ کریم لوشن یا میک اپ سے ریلیٹڈ کسی چیز کا یوز کرتے ہیں پرفیوم ڈائریکٹلی، تو اس کے ایفیکٹس ہوتے ہیں میٹل کے اوپر، وہ گولڈ پلیٹنگ کو ڈسٹرب بھی کرتا ہے۔ تو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو ہماری بہتر لگی ہوگی، اور جو بات ہم سمجھانا چاہ رہے ہیں آپ کو وہ سمجھ بھی آ گئی ہوگی۔ تو اس کے علاوہ کچھ بینگل کے ڈیزائن آپ کو دکھانا چاہ رہے تھے کہ ہمارے پاس اس کا کافی اسٹاک ہوتا ہے اور کافی ڈیزائننگ اویلیبل ہوتی ہے، اور پاکستان بھر میں کوئی بھی جو بینگلز ہم سے لینا چاہتا ہے، چاہے وہ ایک سنگل سیٹ کا بائر ہے یا کوئی ہول سیل میں ہم سے ڈیل کرنا چاہتا ہے، تو ہم سے رابطہ کر لیں۔ اور ابھی آپ کو یہ ایک آفر پرائز بھی دے رہے ہیں، کیونکہ کچھ لوگوں کو گلا ہے کہ آپ چیز مہنگی سیل کر رہے ہیں، تو کافی سوچتے ہوئے کچھ بھائی شاید ناراض بھی ہوں گے اس بات پہ، لیکن کیا کریں، اب کسٹمر کو بھی ریلیکس کرنا ہے۔ تو یہ جتنے ڈیزائن ہیں بینگل کے بہت تھوڑے ٹائم کے لیے یہ آفر ہوگی، زیادہ ٹائم کے لیے نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ 3550 ہم نے اس کی پرائز رکھی ہے 6 بینگلز کی آپ کے لیے، ٹھیک ہے۔ پاکستان بھر میں آپ کو یہ ڈیلیوری فری ہوگی اس کی، ٹھیک ہے۔ تو کوئی بھی یہ منگوانا چاہتا ہے تو ہمارے نمبر پہ واٹس ایپ کر دیں اور اپنا آرڈر بھی پلیس کر سکتے ہیں۔ کیش آن ڈیلیوری پہ ہم کام نہیں کرتے، آپ چیز جو ہے وہ منگوانا چاہیں گے تو آپ کو ایزی پیسہ، جیز کیش یا بینک اکاؤنٹ نمبر دے دیا جائے گا، آپ اپنی پیمنٹ اس میں بھیجیں گے تو آپ کی بینگلز کا پارسل آپ کو مل جائے گا۔ ڈیزائن بے شمار ڈیزائن آپ کو دکھا بھی دیتے ہیں، اور اس میں جو بھی سائز آپ کہیں گے تو اویلیبلٹی ہوگی تو فوری طور پہ آپ کا پارسل یہاں سے بھیج دیا جائے گا۔ اگر اویلیبلٹی نہ ہوئی تو اس میں 1 ویک کا آپ کا ٹائم ہوتا ہے، کہ مطلب 8 سے 10 دن میں انشاءاللہ آپ کو اس کی ڈیلیوری ہو جاتی ہے۔ تو ہوپ فلی آپ ہماری اس ویڈیو کو پسند کریں گے، اور اس کے علاوہ بھی کوئی سوال ہو تو آپ واٹس ایپ پہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ گولڈ پلیٹڈ کے حوالے سے کچھ پوچھنا ہو وہ بھی پوچھ سکتے ہیں، میکنگ کے حوالے سے کوئی سوال کرنا ہو وہ بھی کر سکتے ہیں، گولڈ، سلور، ڈائمنڈ، اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ کا سوال ہو تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہم آپ کو سولوشن دے دیں گے انشاءاللہ اس کا۔ اور اس کے علاوہ آج کل یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ گولڈ سیل کر رہے ہیں، اور اگر آپ نے اپنی چیزیں سیل کرنی ہیں اور ریپلیکا بنوانا ہے، جیسے آپ چاہتے ہیں کہ میرا ہی ڈیزائن مجھے دوبارہ بنا کے دے دیا جائے اور جو میں اس کو رکھ لوں اپنے پاس اپنی یادداشت کے طور پہ، مجبوری ہوتی ہے، ظاہری بات ہے، آج کل سیفٹی کی پرابلم بھی چل رہی ہیں اور لوگ سونا گھروں میں نہیں رکھ سکتے، تو اس صورت میں بھی اگر آپ اپنے ڈیزائن کو بنوانا چاہتے ہیں ریپیٹ، تو آپ وہ ڈیزائن ہمیں بھیج سکتے ہیں انشاءاللہ۔ ہم اگر تو اس کی ڈائی ہوگی تو پھر تو کوئی پرابلم نہیں، ڈائی نہ بھی ہو تو ڈائی بنا جا سکتی، تو وہ بھی ہم انشاءاللہ آپ کو بنا کے دے دیں گے۔ تھینک یو، جزاک اللہ، اللہ حافظ۔